वअस्हाबिका या सय्यदी या हबीब अल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या नबी अल्लाह व अला आलिका वअस्हाबिका या सय्यदी या नूर अल्लाह। देखती आंखों सुनते कानों, आपको क़ारिया समरीन साहर की तरफ से अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज हम जो आपके लिए एक बेहतरीन और शानदार किस्म का वजीफा लेके हाजिर हुए हैं। जितने भी स्टूडेंट्स ये चाहते हैं कि उनकी कारकर्दगी बेहतरीन हो, कि थोड़ा टाइम दें और बेहतरीन अंदाज में उनको याद भी हो और बाद में उनका रिजल्ट बड़ा शानदार हो, तो उन्होंने हमारी कही हुई कुछ इन बातों के ऊपर लाजमी अमल करना है। अगर वो अमल कर लेते हैं तो यकीन जानिए, हम गारंटी देते हैं इस चीज की कि वो बिल्कुल शानदार जो है वो पोजीशन लेंगे और बेहतरीन उनके नंबर आएंगे, रिजल्ट उनका बड़ा शानदार होगा। और ये कब होगा? जब आप हमारी कही हुई बातों के ऊपर अमल करेंगे। सबसे पहले आपने ऐसा करना है, आज जैसे हर बच्चा जो है वो कोशिश कर रहा है कि पेपर्स में बेहतरीन से बेहतरीन कारकर्दगी जो है उसको वो दिखाए, तो याद करने के कुछ उसूल याद करें। आपने याद करना कैसे पेपर? अपने सब्जेक्ट्स को देखो और जो आपके सब्जेक्ट हैं उनको देखें। हर जो जितने भी बच्चे होंगे, जितने भी स्टूडेंट्स हैं, उनके जहनों में ये चीज आती है कि हम सारा साल मेहनत करते हैं। मेहनत करने के बावजूद जब पेपर्स देने के लिए बैठते हैं तो क्या होता है? पेपर भूल जाता है, जहन से रिमूव हो जाता है। तो उसके लिए सबसे पहले आपने क्या करना है? अपनी फिक्र को बिल्कुल खत्म कर दीजिए। फिक्रमंद नहीं होना, जहन को रिलैक्स रखें। जब आप बिल्कुल रिलैक्स होके अपना पेपर याद करेंगे तो उसमें भी आपने कुछ बातों के ऊपर अमल करना है। कुछ स्टूडेंट्स जो होते हैं ना, उनके जहनों में क्या चीज होती है, वो आराम से कमरे में बंद हो जाते हैं, 3, 4, 5 घंटे लगातार उन्होंने याद करना है। ये तरीका गलत है। आपने इस तरीके के ऊपर अमल नहीं करना, बल्कि कैसे करना है? सबसे पहले सुबह उठिए और अपने जहन से पॉजिटिव सोचते हुए रदीतु बिल्लाहि रब्बन व बिल इस्लाम दीनन व बि मुहम्मदिन सल्लल्लाहु तआला अलैहि व आलिहि वसल्लम नबिय्यन व रसूला। जब आप ये कहते हुए अपने दिन का आगाज करेंगे तो उसके बाद आपने जब कोशिश करनी है कि पेपर को याद करने के लिए अलहदा कमरे में बैठिए जहां पे कोई शोर नहीं है, और टीवी को, मोबाइल को बंद कर दीजिए एक साइड पे, बल्कि हो सके तो कमरे से बाहर आप उस कमरे का इंतखाब करें जिस कमरे में टीवी नहीं है, और अपने मोबाइल जो हैं उनको बंद करके कमरे से बाहर रख दीजिए, उसको साइलेंट करिए और बस अपना पढ़ाई के लिए अपने जिस सब्जेक्ट का आपने इंतखाब किया है उसे खोलिए और बड़े आराम के साथ उसको वक्त दीजिए, ध्यान के साथ उसको पढ़िए। पढ़ने के भी असूल याद रखें। जब आप पढ़ने लगते हैं ना, कभी ऐसा होता है जहन मुंतशिर होता है। जब आपका जहन जो है वो इस तरह से हर तरफ मुंतशिर होगा, एक तरफ तवज्जो आपकी मरकूज नहीं होगी, तो आपने क्या करना है? आपने हर चीज को एक साइड पे रख के, फिक्रों को एक साइड पे रख के, तो आपने उसको पढ़ना शुरू करना है। आंखों के साथ उसे देखें और जुबान के साथ उसे बोलिए और फिर उस सब्जेक्ट को याद कीजिए, ताकि आपकी कान भी सुने, आपकी आंखें उसे देखें और आपकी जुबान उसे बोले। तो ये तीनों आपकी जो हिस्से हैं जब ये काम करेंगी तो इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल आपको बेहतरीन कम वक्त में अच्छा याद होगा। इसके बाद आप एग्जामिनेशन हॉल में जाते हैं, वहां पेपर के लिए बैठ जाते हैं, और जब पेपर के लिए बैठते हैं ना, आपके जहन से सारा पेपर एकदम से रिमूव, आपको याद नहीं आता कि मैंने क्या याद किया था। उस वक्त पेपर शुरू करने से पहले हमारी बात याद रखिए कि आपने करना क्या है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ने के बाद आपने 3 बार या 5 बार दरूद पाक पढ़ना है, और लाजमी क्यों? इसलिए कि आप सरकार सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम का फरमाने अली शान है
کہ جب تم کوئی چیز بھول جاؤ اور درود و سلام پڑھو، مجھ پر درود پڑھو، تو پھر تمہیں وہ بھولی ہوئی چیز جو ہے وہ یاد آ جائے گی۔ تو آپ نے کیا کرنا ہے؟ پیپر بھول جانے کی صورت میں بلکہ پہلے ہی سے بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کے آپ نے 3 بار یا 5 بار آپ نے درود پاک پڑھنا ہے، اور درود پاک پڑھنے کے بعد اپنا پیپر جو ہے وہ حل کرنا شروع کرنا ہے۔ تو انشاءاللہ عز و جل ہماری گارنٹی ہے۔ کیوں؟ اس لیے کہ یہ ہماری بات نہیں ہے، ہمارا کلام نہیں ہے، یہ آپ سرکار صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے، اور میرے سرکار کی کوئی بھی بات کبھی بھی غلط نہیں ہو سکتی۔ اور ایک اور بات یاد رکھیے، درود و سلام جب ہم پڑھتے ہیں تو اللہ تعالی کی اس بندے کے اوپر 70 رحمتیں نازل ہوتی ہیں۔ ایک بار درود پاک پڑھے، 70 رحمتیں لے لیجئے، اور جو 70 رحمتیں، اور میرے اللہ کی ایک بار ہی ایک رحمت بھی ہو گئی نا تو بے حد و بے حساب کرم ہو جائے گا۔ تو پھر کجا یہ کہ آپ 3 بار میں درود و سلام پڑھ رہے ہیں، 5 بار میں درود پاک پڑھ رہے ہیں، اور اگر ہو سکے تو درود ابراہیمی پڑھ لیجئے، سب سے بہترین بات ہو جائے گی۔ اس کے بعد پیپر دے لیے، اور اس دوران میں کیا ہوتا ہے، سارا سال بے شک سٹوڈنٹس کو کبھی نماز نہ انہوں نے پڑھی ہو، کبھی نماز کے بعد انہوں نے قرآن کو نہ کھول کے دیکھا ہو، لیکن لمبے لمبے ان دنوں میں وظائف ہوتا ہے نا، اس طرح سے کہ لمبے لمبے وظائف بندہ کرتا ہے۔ تو آپ نے کوئی لمبی چوڑی چیزیں نہیں پڑھنی، آپ کو ہم چھوٹی سی چیز بتائیں گے، اور وہ اتنا بہترین اور زود اثر، یعنی کہ یوں سمجھیں کہ اتنا پاورفل وہ وظیفہ ہے کہ آپ کر کے دیکھیے گا، انشاءاللہ عز و جل شاندار قسم کی کامیابی ملے گی، اور آپ کی پوزیشن اتنی بہترین آئے گی کہ آپ سوچ بھی نہیں سکتے، آپ کی سوچ سے باہر ہوگی۔ تو آپ نے کیا کرنا ہے؟ 5 نمازیں پڑھنی ہیں، اور عشاء کی نماز کے بعد آپ نے 3 تسبیحات 300 بار آپ نے پڑھنا ہے، یا اولی الالباب۔ کیا پڑھنا ہے؟ یا اولی الالباب۔ آپ نے 300 بار اس کو پڑھ لینا ہے، اور جب 300 بار پڑھیں گے اور جب تک رزلٹ آپ کا اناؤنس نہیں ہوتا اس وقت تک آپ نے پڑھتے رہنا ہے، اور اللہ تعالیٰ سے دعا کرنی ہے، اور دعا بھی اتنے متوجہ ہو کے ہر طرف سے اللہ تعالیٰ کی رحمت کی طرف کہ یا الہ العالمین، بے شک میں بہت کمزور ہوں، میں بے بس ہوں، لیکن یا الہ العالمین تو کمزور نہیں ہے، تو بے بس نہیں ہے، تو جو چاہے وہ کر سکتا ہے، تیرے لیے کوئی مشکل نہیں ہے۔ اور جب یہ کہتے ہوئے اس کی رحمت کی طرف متوجہ ہو کے آپ یہ وظیفہ کریں گے تو انشاءاللہ عز و جل بہترین کامیابی ملے گی۔ اور دعاؤں میں آپ ہمیں یاد رکھیے گا اور اس وظیفے کو کیجیے گا، تو انشاءاللہ عز و جل کامیابی آپ کے ضرور قدم چومے گی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔